ने बड़े बयान दे दिए और हुकूमती इत्तेहादों में बड़ी दरारें। सोहेल खान आफरीदी ने दो ऐसे बयान दिए, उसके बाद दर्जाए हरारत जो सियासत में वो जो है ना बढ़ चुकी है। और जब इस्लामाबाद में जो है जो इस टाइम मौसम है वो बड़ा गर्म है। और उसके बाद सोहेल खान आफरीदी ने कश्तियां जलाने और गिरफ्तारी के हवाले से भी बातें कही। और 27 सितंबर जो है इस्लामाबाद के मार्च के हवाले से भी बात की कि वहां से फिर अडियाला भी जा सकते हैं। और उसी दौरानिया जो है जो बड़े इत्तेहादी हुकूमती इत्तेहादियों में एक बड़ी दरारें आ चुकी हैं और शिद्दत अख्तियार कर चुकी हैं पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की। तो हम इस वीडियो में आपको बताएंगे और आपसे गुजारिश करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। मेरा नाम बसंत अली है, आप देख रहे हैं बसंत अली ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नादरीन, सोहेल खान आफरीदी के हवाले से हम बात करेंगे। मैंने कुछ दिन पहले वीडियो बनाया था कि सोहेल खान आफरीदी ने 27 सितंबर के हवाले से जो लॉन्ग मार्च के जो कॉल दी थी उसमें सोशल मीडिया और जो मरकजी क़यादत है उसमें सिर्फ मुख्तलिफ जो है चीज़ें आई और एक प्रेशर बिल्ड किया गया। और उसके बाद जो पीपल्स पार्टी एंड नून लीग में जो चीजें चल रही थी इस हवाले से, तो वो भी ज्यादा शिद्दत अख्तियार कर चुकी है। अगर आप वीडियो अब देखना चाहें तो मैंने जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप उसमें मजीद वो देख सकते हैं। तो इस टाइम सोहेल खान आफरीदी जो है सरगर्म है। और सबसे बड़ी बात ये होगी कि आप कहेंगे कि ये इत्तेहादी जो है इसमें दरारें पीपल्स पार्टी नून लीग में कैसे दरारें वो आना शुरू हो गई हैं, शिद्दत अख्तियार कर चुकी हैं। आपने पॉइंट टू पॉइंट नोट करना है। और सोहेल खान आफरीदी को जो एक सियासी स्पेस मिला है तो ये किस वजह से आपने ये जो जो नून लीग और पीपल्स पार्टी में एक जो नूरा कुश्ती शुरू हुई है वो शिद्दत अख्तियार कर चुकी है। इनका लिंक जो है ताल्लुक जो है वो सोहेल खान आफरीदी की इंटरव्यूज के साथ है। आपने जरूर सुनिएगा कि सोहेल खान आफरीदी के ऊपर सोशल मीडिया पे एक बड़ी कैंपेन चली और मरकजी जो क़यादत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उसके ऊपर सोशल मीडिया ने ये तक कह दिया है सोहेल खान आफरीदी को कि ये एस्टेब्लिशमेंट का आदमी है और एस्टेब्लिशमेंट की सहूलत कारी कर रहा है। मगर सोहेल खान आफरीदी ने कुछ इंटरव्यूज दिए हैं और बड़ी बात यह है कि वो इंटरव्यूज ऑन एयर भी हुए हैं। और जिससे पहले जो है निजी चैनलों को इंटरव्यू दिया जैसे हामिद मीर और जो है वसीम बादामी है और एक्सप्रेस के एक जो एंकर है उनको भी इंटरव्यू दिया है। मगर अहम सवालात और दूसरी बात जो डिजिटल मीडिया पे लोगों ने उससे मुलाकात की उसमें इसने वाज़ेह कर दिया कि ये जो लॉन्ग मार्च है वो लॉन्ग मार्च इमरान खान की रिहाई, इमरान खान की सहूलत और उसकी हेल्थ, उसकी तमाम चीजें, उसकी फैमिली से मुलाकात के लिए लॉन्ग मार्च है। जिसमें एक जियो न्यूज के एंकर है जिसने ये कहा था कि सोहेल खान आफरीदी ने ये कहा है कि मैं ये जो लॉन्ग मार्च करने जा रहा हूँ वो इमरान खान की रसाई तक है। उसके बाद बैक टू बैक जो इंटरव्यूज आए हैं सोहेल खान आफरीदी के वो ये है कि हामिद मीर ने भी इससे सवालात किए कि अगर आप लॉन्ग मार्च करते हैं तो लॉन्ग मार्च में अगर आपको गिरफ्तार हुए या आपको डायल किया गया उसके बाद क्या होगा। तो वहां पर सोहेल खान आफरीदी ने कहा कि अगर मुझे नाहल करते हैं और उसके बाद ये मुझे गिरफ्तार कर सकते हैं, ये पॉसिबिलिटी है कि वो मुझे नाहल कर सकते हैं, मगर इससे पहले मुझे हाथ भी नहीं लगा सकते। और उसने कहा कि मैं कश्तियां जला कर निकला हूं और इमरान खान की रिहाई तक मैं जब निकलूंगा तो इस्लामाबाद तक पहुंचूंगा, चाहे उसमें मेरी जान क्यों ना चली जाए, मगर मैं अपने मौके अपने लोगों से पीछे नहीं हटूंगा। और उसमें दावा भी किया गया है कि 2 मिलियन लोग उसमें शामिल होंगे। जी, ये बड़ा दावा है सोहेल खान आफरीदी का जिसमें वाज़ेह किया गया है कि वो 2 लाख लोग लेकर आएंगे। और उसके बाद मुख्तलिफ उससे सवालात हुए कि
اگر آپ کے اوپر جو علیمہ خان نے یہ باتیں کہی کہ ہمیں تو پتہ نہیں اتنا لمبا جو ہے کیوں جو ہے کال دی، سہیل خان آفریدی نے اس میں کہا کہ وہ ان کی بہن ہے، وہ کنسرن رکھ سکتی ہے، بٹ ہم سیاسی لوگ ہیں، ہم سیاسی اسٹیپ لیں گے، ہم نے اس کو مطمئن کریں گے اور یہ کنٹینر پہ ہمارے ساتھ ہوں گی۔ اور دوسرا سوال علی امین گنڈاپور کے حوالے سے بھی تھا کہ کیا وہ اس جو ہے مارچ میں جو لانگ مارچ ہوگی اس میں شرکت کریں گے، تو سہیل خان آفریدی نے کہا کہ بالکل اس میں وہ شرکت کریں گے۔ اور دوسرا ان سے سوال یہ کیا گیا کہ جو آپ نے اتنی لمبی جو ڈیٹ دی ہے اس کی وجہ کیا ہے؟ اس نے کہا کہ ہم نے اپنے اتحادیوں سے اور تحفظ آئین کے جو پلیٹ فارم کے لوگ ہیں ان سے مشاورت کرنے کے بعد ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ 27 سپٹمبر کو ہم لانگ مارچ کریں گے، جس میں ہمیں تیاری ملیں گی۔ اس نے بڑی اہم چیزیں کہی کہ عدالتیں اس ٹائم بند ہیں، یونیورسٹیز اور کالجز بند ہیں، اور اس کے علاوہ جب یہ چیزیں کھلیں گی عدالتیں تو یہ بھی ان کو فائدہ ہو سکتا ہے کہ وہ جو عمران خان کے کیسز ہیں ان کے لیے، جو میں آپ کو بتانے جا رہا تھا کہ یہ جو یہ پیپلز پارٹی اور جو ہے مسلم لیگ نون کے اندر جو ایک دراڑیں جو آ چکی ہیں، شدت اختیار کر چکی ہیں، اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ ان کو بتایا گیا ہے کہ اگر آپ لوگ اچھے بچے نہیں بن سکتے تو ہم تحریک انصاف کو اس طرح میڈیا کوریج دیں گے اور آپ کو بیک پہ رکھیں گے۔ تو یہ ایک طرف یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو چکا ہے مسلم لیگ نون کا، بٹ کچھ لوگ یہ بھی تجزیہ کر رہے ہیں کہ یہ صرف نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو جو ہے سبق سکھانے کے لیے سہیل خان آفریدی کا جو ہے وہ انٹرویوز آن ایئر کیے گئے تھے۔ یہ پہلی مرتبہ سہیل خان آفریدی کے انٹرویوز جو ہے ARY، جیو اور ایکسپریس پہ آن ایئر ہوئے ہیں۔ تو اب پیپلز پارٹی نے جو ابھی اسٹیپ اٹھایا ہے کہ ایک بڑی شدت اختیار کر چکا ہے، جس میں سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جو آزاد کشمیر کا الیکشن ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ جو مسلم لیگ نون ہے وہ ریگنگ کر رہی ہے الیکشن، وہ الیکشن چوری کر رہی ہے، یہ الزامات پیپلز پارٹی لگا رہی ہے۔ اور کہنے کا مقصد کا یہ ہے کہ یہ جو حکومت بنانے جا رہی ہے وہ لائک فارم 47 جیسے وفاق بنائیں گی۔ اور ایک ایسا بیان بھی ابھی پیپلز پارٹی کی طرف سے آیا ہے کہ اگر کمیٹیوں میں کوئی بھی قانون سازی ہوگی یا کوئی بھی اس طرح کی ہوگی، پارلیمنٹ کے اندر جو ہے ان کی کوئی بھی مدد نہیں کی جائے گی اور ان کی کوئی اس قانون سے کوئی بھی سپورٹ نہیں کی جائے گی۔ یہاں تک یہ جو ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ آ چکے ہیں، مگر نون لیگ کی جانب سے جو اسٹریٹجی ہے کہ پیپلز پارٹی کو کسی بھی طرح ان کو جواب نہیں دینا، نہ واٹس ایپ پہ، نہ ٹیلی ویژن پہ، نہ کسی ٹویٹر پہ کوئی رسپونڈ نہیں کرنا، یہ اسٹریٹجی جو ہے وہ ہے مسلم لیگ نون کی۔ مگر بلاول نے واضح پیغام دیا ہے مقتدرہ کو کہ اگر آپ ملکی مفاد چاہتے ہیں تو آپ نے فیئر اینڈ فری الیکشن کروانا ہے، اگر آپ نے نون لیگ کا تحفظ کرنا ہے تو پھر ہمیں اپنا راستہ دیکھنا پڑے گا۔ تو یہاں پر اتنی شدت اختیار کر چکی ہے کہ یہ نورا کشتی ریئل ہوگی یا صرف عوام کو دکھانے کے لیے ہوگی، تو یہ بڑا اہم ہے۔ تو آپ لوگوں سے میں ایک سوال کرنا چاہوں گا کہ یہ جو 27 جو سپٹمبر کا جو کال دی گئی ہے لانگ مارچ کے حوالے سے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کال پاکستان تحریک انصاف کو سکسیس کرے گی؟ اور دوسرا جو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے اندر اتنی گیپ آنا شروع ہو گیا ہے، کیا یہ پاکستان تحریک انصاف کو اسپیس ملے گا؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا اور اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔